दुहा आप बदरुद्दुजा आप नूरुल हुदा आप खैरुल बरा आप शम्सुद्दुहा आप खैरुल बरा आप बदरुद्दुजा आप शम्सुद्दुहा नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं बेशक सुभान आप बदरुद्दुजा आप खैरुल बरा आप नूरुल हुदा नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं काबे की छाँव में नूर के गाँव में ये महीना है मौजू कुछ और है लेकिन वो मौजू तो उनके साथ भी है अल्लाह करे जाने कितने लोग ये दुआएं करते हैं कि हम जा रहे हैं मदीने की दायरी ने मदीना दायरी ने काबा दायरी ने हज कहते हैं अल्लाह करे हम वापस कितने खुशकिस्मत इंसान हैं वो मेरे साथ भी हुआ जिस फ्लाइट से हम मदीने में उतर रहे हैं जहाज से उतर रहे थे ऐलान हुआ एक खातून का अगर कोई डॉक्टर हो हाजिर हो तो आओ एक कदम जिहाद में था उस खातून का और एक कदम मदीने के एयरपोर्ट के प्लेटफार्म पर क्या बात है सुभान अल्लाह और मदीने का शौक दिल के अंदर जज्बात में मौजूद था परवाज़ कर रही कैसी खुशकिस्मत है वो खातून जिसका हज हर साल है हमने सिर्फ एक हज किया तो एक ही हज के मालिक है वो भी अल्लाह ने कबूल किया ना किया कि उसकी मर्जी बख्शे तो रहे किस्मत शिकायत किया है हज़रात जब देखा तो पता लगा लाइन में न लग सकी असल के हम सब लाइनों में थे और लाइन वाले उसके इंतजार में थे कि वो सुबह फजर में सारे हुज्जाज ज़ायरीन और मदीने के वासियों ने उसकी नमाज़ जनाज़ा पढ़ी और नमाज़ जनाज़ा का ये मौत के ताल्लुक से ही हमारा इसी तकलीफ का बलंदी से कहिए सुभान अल्लाह आप शम्सुद्दुहा आप बदरुद्दुजा आप खैरुल बरा आप नूरुल हुदा नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं काबे की छाँव में नूर के गाँव में काबे की छाँव में नूर के गाँव में ऐसा प्यारा घराना किसी का नहीं काबे की छाँव में नूर के गाँव में ऐसा प्यारा अब आप जब मेरा मौजूद था मैं उसी की तरफ बसी हूँ जब आप ना थे तो आदम थे न फरिश्ता था आप बदरुद्दुजा आप नूरुल हुदा आप खैरुल बरा आप शम्सुद्दुहा आप खैरुल बरा आप बदरुद्दुजा आप शम्सुद्दुहा नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं बेशक सुभान अल्लाह आप बदरुद्दुजा आप खैरुल बरा आप नूरुल हुदा नाम ऐसा सुहाना किसी का नहीं काबे की छाँव में नूर के गाँव में
مدینے کی جانب۔ یہ مہینہ ہے، موضوع کچھ اور ہے، لیکن وہ موضوع تو ان کے ساتھ بھی ہے۔ اللہ کرے جانے کتنے لوگ یہ دعائیں کرتے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں مدینے کی، دائرین مدینہ، دائرین کعبہ، دائرین حج، کہتے ہیں اللہ کرے ہم واپس آئیں۔ کتنے خوش قسمت انسان ہیں وہ، میرے ساتھ بھی ہوا، جس فلائٹ سے ہم مدینے میں اتر رہے ہیں، جہاز سے اتر رہے تھے، اعلان ہوا ایک خاتون کہا کہ کوئی ڈاکٹر ہو حاجی ہو تو آپ، ایک قدم جہاز میں تھا اس خاتون کا اور ایک قدم مدینے کے ایئرپورٹ کے بلیٹ فارم پر، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور مدینے کا شوق دل کے اندر جذبات میں موج زن تھا، پرواز کر رہی۔ کیسی خوش قسمت ہے وہ خاتون جس کا حج ہر سال ہے۔ ہم نے صرف ایک حج کیا تو ایک ہی حج کے مالک ہے، وہ بھی اللہ نے قبول کیا، نہ کیا کہ اس کی مرضی بخشے تو ظہیر قسمت شکایت کیا ہے۔ رات جب دیکھا تو پتہ لگا لائن میں نہ لگ سکی، اصل کے ہم سب لائنوں میں تھے اور لائن والے اس کے انتظار میں تھے کہ وہ صبح فجر میں سارے حجاج زائرین اور مدینے کے واسیوں نے اس کی نماز جنازہ پڑھی، اور نماز جنازہ کا موت کے تعلق سے ہی ہمارا اسی تقریب کا بلندی سے کہیے سبحان اللہ۔ آپ کو شمس تو آپ بدر دجا، آپ خیر البرا، آپ نور الہدا، نام ایسا سہانا کسی کا نہیں، نام ایسا سہانا کسی کا نہیں، کعبے کی چھاؤں میں نور کے گاؤں میں، کعبے کی چھاؤں میں نور کے گاؤں میں، ایسا پیارا گھرانہ کسی کا نہیں، کعبے کی چھاؤں میں نور کے گاؤں میں، ایسا پیارا اب آپ جب میرا موضوع تھا میں اسی کی طرف رجوع ہوں، جب آپ نہ تھے تو آدم تھے، نہ فرشتہ تھا،